بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ سوال نمبر 46، سب سے بڑی نہر ڈیش ہے؟ جواب اے نہر لائیڈ بیراج۔ سوال نمبر 47، سب سے بڑا بیراج ڈیش ہے؟ جواب بی سکر بیراج۔ سوال نمبر 48، سب سے بڑی جھیل ڈیش ہے؟ جواب سی منچر جھیل۔ سوال نمبر 49، سب سے خوبصورت جھیل ڈیش ہے؟ جواب اے سلیمان جھیل۔ سوال نمبر 50، سب سے سرد مقام ڈیش ہے؟ جواب بی سکردو۔ سوال نمبر 51، سب سے گرم مقام ڈیش ہے؟ جواب بی جیکب آباد۔ سوال نمبر 52، سب سے زیادہ برف باری والا مقام ڈیش ہے؟ جواب بی سکردو گلگت۔ سوال نمبر 53، سب سے زیادہ بارش والا مقام ڈیش ہے؟ جواب اے مری۔ سوال نمبر 54، سب سے زیادہ بارش والا ضلع ڈیش ہے؟ جواب سی سیالکوٹ، جہاں سب سے زیادہ بارش ہوتی ہے۔ سوال نمبر 64، سب سے زیادہ اشاعت والا اردو اخبار ڈیش ہے؟ جواب اے جنگ۔ سوال نمبر 65، سب سے بلند عمارت حبیب بینک پلازا ڈیش میں واقع ہے؟ جواب اے کراچی میں۔ سوال نمبر 66، سب سے بلند درہ ڈیش ہے؟ جواب اے مشتاق۔ سوال نمبر 67، سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن ڈیش میں واقع ہے؟ جواب بی لاہور میں۔ سوال نمبر 68، سب سے لمبا پلیٹ فارم ڈیش کا ہے؟ جواب سی روہڑی۔ سوال نمبر 69، سب سے بلند مقام پر واقع ریلوے اسٹیشن ڈیش ہے؟ جواب بی۔ سوال نمبر 70، سب سے لمبی ریلوے لائن ڈیش ہے؟ جواب اے کراچی تا پشاور۔ سوال نمبر 71، سب سے لمبی سڑک ڈیش ہے؟ جواب اے کراچی تا پشاور۔ سوال نمبر 72، سب سے بڑی ریلوے ورکشاپ مغلپورہ ڈیش میں واقع ہے؟ جواب بی لاہور میں۔ سوال نمبر 73، سب سے لمبی سرنگ لمبائی 5 کلومیٹر ڈیش کو شمالی علاقہ جات سے ملاتی ہے؟ جواب بی چترال۔ سوال نمبر 74، سب سے بڑی صنعت صوتی پارچہ بافی کا سب سے بڑا مرکز ڈیش ہے؟ جواب سی فیصل آباد۔ سوال نمبر 75، سب سے بڑا کارخانہ پاکستان اسٹیل مل ڈیش میں واقع ہے؟ جواب اے کراچی میں۔ سوال نمبر 76، سب سے بڑا صنعتی و تجارتی مرکز ڈیش ہے؟ جواب اے کراچی۔
सवाल नंबर 77, सबसे बड़ी जहाज कंपनी पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन डैश में वाक़ई है। जवाब ए कराची में। सवाल नंबर 78, सबसे बड़ा शहर तर डैश में वाक़ई है। जवाब सी सन में। सवाल नंबर 79, सबसे बड़ा मीनार यादगार मीनार पाकिस्तान डैश में वाक़ई है। जवाब बी लाहौर में। सवाल नंबर 80, सबसे बड़ा सूबा बलिहाज रकबा डैश है। जवाब बलूचिस्तान। सवाल नंबर 81, सबसे छोटा सूबा बलिहाज रकबा डैश है। जवाब ए KPK। सवाल नंबर 82, सबसे बड़ा सूबा बलिहाज आबादी डैश है। जवाब डी इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 83, सबसे कम आबादी वाले सूबा डैश है। जवाब बी बलूचिस्तान। सवाल नंबर 84, सबसे कम आबादी वाला शहर डैश है। जवाब बी चारी। सवाल नंबर 85, सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर डैश है। जवाब ए कराची। सवाल नंबर 86, जदीद तरीन शहर डैश है। जवाब बी इस्लामाबाद। सवाल नंबर 87, पाकिस्तान का सबसे बड़ा डिवीज़न डैश है। जवाब सी किल्लात। सवाल नंबर 88, पाकिस्तान का सबसे छोटा डिवीज़न डैश है। जवाब डी इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 89, पाकिस्तान का सबसे बड़ा ज़िला डैश है। जवाब सी किल्लात। सवाल नंबर 90, सूबा KPK का सबसे बड़ा ज़िला डैश है। जवाब ए चतराल। सवाल नंबर 91, सूबा पंजाब का सबसे बड़ा ज़िला डैश है। जवाब बी बहावलपुर। सवाल नंबर 92, सूबा सन का सबसे बड़ा ज़िला डैश है। जवाब ए तरपारकर। सवाल नंबर 93, पाकिस्तान में पहली स्टील मिल का इफ्तिताह 30 दिसंबर 1973 को डैश ने किया। जवाब डी जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने। सवाल नंबर 94, पाकिस्तान में पहली मर्दमशुमारी डैश में हुई। जवाब सी 1951 में। सवाल नंबर 95, डैश पाकिस्तान के पहले शहीद हैं जिनको निशान हैदर से नवाजा गया। जवाब सी मोहम्मद सरवर। सवाल नंबर 96, पाकिस्तान में पहला गैर मुल्की सफारत खाना डैश मुल्क ने कायम किया। जवाब सी अमेरिका ने। सवाल नंबर 97, डैश पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पहले कप्तान है। जवाब बी अब्दुल हफीज कारदार। सवाल नंबर 98, पाकिस्तान वापडा के पहले चेयरमैन का नाम डैश है। जवाब ए गुलाम अहमद। सवाल नंबर 99, पाकिस्तान में शामिल होने वाली पहली रियासत का नाम डैश है।
جواب بی بہاولپور۔ مزید اس طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبائیں۔ تھینکس فار واچنگ۔